अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इन साइड पे मौजूद फखर में खुश आमदीद। लाहौर में होती है जनाब एक और खुफिया मुलाकात और इस मुलाकात का नतीजा निकलता है 0 + 0 बराबर है 0, यानी कोई नतीजा नहीं निकलता। और जिस मकसद के लिए ये मुलाकात हो रही है उस मुलाकात का मकसद भी हासिल नहीं होता, जिसके बाद धमकियों के सिलसिले का आगाज़ हो जाता है और फिर सवाल पूछा जाता है कि जनाब दसो तुसी साढ़े नाल हो या नहीं। बल्कि जब ये धमकी आई तो मुझे बिल्कुल वो वाक़या याद आ गया जब 9/11 के बाद अमरीकी वज़ीर ख़ारजा रिचर्ड आर्मिटेज, नायब अमरीकी वज़ीर ख़ारजा रिचर्ड आर्मिटेज ने उस वक्त के जो आमर मुतलक थे जनाब परवेज़ मुशर्रफ साहब, उनको किया फ़ोन और उनसे पूछा कि जनाब आप इस बात का बारे में वाज़े करें कि आप किसके साथ हैं, हमारे साथ हैं या उनके साथ हैं जिन्होंने 9/11 किया। और उसके बाद परवेज़ मुशर्रफ साहब को उनके सामने सर झुकाना पड़ा। बिल्कुल ऐसे ही मिन्नतें, तरले और जिसे हम कह सकते हैं तरकीबात के बाद इस बात का इजहार हुआ कि नहीं जनाब, हमारा मौक़िफ़ ये है कि भी हमने असम्बलियों को तहलील नहीं करना और ख़ास तौर पर पंजाब असम्बली को तहलील नहीं करना। और ये जो बैक चैनल मुलाकात थी, ये जब अपने अगराज़ व मकासद को हासिल नहीं कर सकी तो फिर उसके बाद इमरान खान साहब जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रूह रवां हैं, उनके माउथ पीस सामने आते हैं यानी फवाद चौधरी साहब। और वो माउथ पीस यानी फवाद चौधरी साहब मीडिया पर आकर इस बात का इजहार करते हैं, बल्कि बरमला अंदाज के अंदर ये सवाल पूछते हैं चौधरी परवेज़ इलाही साहब से कि जनाब ये फ़ैसले का वक्त आ गया, अब आपने ये बताना है कि आपने अगला इलेक्शन हमारे साथ मिलके लड़ना है या हमारे ख़िलाफ़ लड़ना है। अगर आपने ये फ़ैसला कर लिया है कि आपने इलेक्शन हमारे साथ मिलके लड़ना है, तब तो फिर आपको इमरान खान के ऐलान के मुताबिक असम्बलियों को तहलील करना ही पड़ेगा। लेकिन अगर आपने इस बात का फ़ैसला कर लिया है कि आपने अगला इलेक्शन हमारे साथ मिलके नहीं लड़ना, तो फिर ताड़ी मर्जी ताड़ा रास्ता हो तो साड़ा रास्ता है, तो फिर हम देख लेंगे ये घोड़ा और ये घोड़े का मैदान। और इस सूरत में भी इमरान खान साहब ने इज्तिमाई इस्तीफ़ों के ऑप्शन को बरूए कार लाने का फ़ैसला कर लिया है। और फवाद चौधरी साहब का ये बयान इस बात की तस्दीक करता है कि खुफिया तौर पर होने वाली मुलाकात जो है वो नाकाम हुई, क्योंकि ये मुलाकात हुई थी साबिक गवर्नर सिंध जनाब इमरान इस्माइल साहब और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक और लीडर राजा आमिर कियानी की चौधरी मोनस इलाही साहब के साथ। और इस मुलाकात के अंदर इमरान इस्माइल साहब और आमिर कियानी साहब दोनों ने मोनस इलाही साहब को इस बात पर कायल करने की कोशिश की कि निके चौधरी वड्डे चौधरी नूं एक गल कह, उन्होंने एक गल समझा कि जनाब ये हमारे साथ चलें और हमारे कहने के मुताबिक आप असम्बली को तहलील करें। जिस पर निक्के चौधरी ने वड्डे चौधरी का जो मौक़िफ़ है वो उनके सामने रखा और उनको कहा कि जनाब इस वक्त बड़े मेगा प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं, इस वक्त बेशुमार तरक्याती मंसूबे चल रहे हैं जिनको फौरी तौर पर अगर हमने असम्बलियों को तहलील कर दिया तो फिर ये सारे का सारा काम रुक जाएगा। और अगर ये काम रुक जाएगा तो फिर जो है वो नताइज आपकी मर्ज़ी और हमारी मर्ज़ी के नहीं आएंगे। लिहाजा अभी आप ये जो असम्बली तोड़ने की ज़िद है इससे ज़रा पीछे हट जाएं। ये जो आपने मुशावरत खेल रहे हैं इस खेल को जारी रखें, थोड़ा सा टाइम और लें और उसके बाद फिर हम कोई हतमी फ़ैसला कर लेंगे। लेकिन कम अज़ कम 3 महीने यानी मार्च तक असम्बली की डिज़ोल्व करने का जो ख्याल है इसको ज़हन से निकाल दें। बल्कि चौधरी मोनस इलाही साहब ने इमरान इस्माइल साहब और आमिर कियानी साहब को आगाह किया कि जनाब परवेज़ इलाही साहब की ये पहली हुकूमत है पंजाब की तारीख में जिसने 4 महीने के दौरान 196 अरब रुपए, ये पॉइंट आपने ज़रा नोट करना है कि 4 महीने के दौरान 196 अरब रुपए के तरक्याती काम पंजाब भर के मुख्तलिफ हलकों के अंदर शुरू करने की ना सिर्फ मंजूरी दे दी है बल्कि ये रकम भी अब जारी होने वाली है। लिहाजा ये जो रकम जब जारी होगी इन तरक्याती मंसूबों के मुताबिक फिर इनकी टेंडरिंग होगी, फिर इसके बाद ये जो पैसे हैं ये जो है वो मुख्तलिफ कॉन्ट्रैक्टर्स को दिए जाएंगे, तो उसके बाद ही हलकों का मुँह मत्ता निकलेगा। इससे पहले अगर हम इलेक्शन में चले जाएंगे तो ये सारे का सारा फ़ायदा जो है वो वफाकी हुकूमत जो है वो उठा लेगी। और इसके साथ साथ ये भी बताएं कि आपके पास क्या गारंटी है कि अगर हम असम्बली डिज़ोल्व कर भी दें तो जो इलेक्शन कमीशन है या जो मौजूदा हुकूमत है ये मार्च के अंदर ही इलेक्शन कराएगी। उसके पास तो कुछ ऐसे ऑप्शंस भी मौजूद हैं जिसके तहत पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के अंदर निगरान सेटअप को आगे बढ़ाया जा सकता है। और इस सिचुएशन के अंदर ये जो इंतखाबात कराने का जो आपका ख्वाब है ये जो है
یہ بالکل ہی فارغ ہو جائے گا، اس کا کوئی نتیجہ نہیں نکلے گا، اور اس کا جو فائدہ ہے، پیسے ہم جاری کریں گے، ترقیاتی منصوبے ہم شروع کریں گے، لیکن اس کا فائدہ اٹھائے گی مرکزی حکومت۔ یہ جواب جب چودھری مونس صلاحی صاحب کی طرف سے دیا گیا تو پھر اس کے بعد یہ دونوں لیڈران یعنی عمران اسماعیل صاحب اور عامر کیانی صاحب واپس پہنچے بنی گالہ، جہاں پر ایک اجلاس ہو رہا تھا جس کے اندر پی ٹی آئی کی ٹاپ ٹیئر لیڈرشپ موجود تھی، اور انہوں نے چودھری مونس صلاحی صاحب کے ساتھ ہونے والی ملاقات سے اس اجلاس کے شرکاء کو آگاہ کیا، جس کے بعد فواد چودھری صاحب نے میڈیا پر آ کر اس بات کا اظہار کیا کہ جناب یہ جو ہے نا نہیں مندے پے ہو ساڈی گل۔ مطلب تو یہی ہے نا اس بات کا کہ وہ اس وقت چودھری برادران دو کشتیوں میں سوار ہیں۔ وہ عمران خان صاحب کے ساتھ بھی رہنا چاہتے ہیں اور اسمبلی بھی نہیں توڑنا چاہتے، یعنی وہ عمران خان صاحب کے ساتھ بھی رہنا چاہتے ہیں اور انہوں نے پنگیں بھی بڑھائی ہوئی ہیں جو ہے مختلف اداروں کے ساتھ یا مختلف شخصیات کے ساتھ، لہٰذا اس سچویشن کے اندر یہ جو کوڑا کٹ ہے یہ ہم نہیں پڑھ سکتے۔ ویسے بھی اگر آپ دیکھیں تو اس وقت موجودہ جو سچویشن ہے وہ عمران خان صاحب کے لیے کچھ زیادہ اچھی نہیں لگ رہی، اور یہ جو فواد چودھری صاحب نے اظہار کیا ہے یہ بھی اسی سمت کی طرف اشارہ کیا جا رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے اندر جو فرسٹریشن ہے وہ کس حد تک بڑھ گئی ہے۔ ادروائز فواد چودھری کو یہ کہنے کی ضرورت ہی نہ پڑتی کہ جناب اگر آپ نے ہمارے ساتھ رہنا ہے تو پنجاب اسمبلی کو تحلیل کرنا پڑے گا، یعنی ایک اور لائلٹی ٹیسٹ ہے جو اب چودھری پرویز الہی صاحب کو دینا ہے، اور یہ ایک یقینی طور پر مشکل سچویشن ہے جس سے باہر نکلنا ان کے لیے ممکن نہیں ہے، آلدو کہ مسلم لیگ کاف کا پبلکلی موقف تو یہی ہے، مثلا وہ ٹویٹوں کے اوپر یا میڈیا کے اوپر بیٹھ کر اسی بات کا اظہار کرتے ہیں کہ جناب پنجاب حکومت عمران خان کی امانت ہے، جب عمران خان کہیں گے تو ہم یہ اسمبلی کو ڈیزالو کر دیں گے، لیکن اس کے بعد وہ یہ کہتے ہیں کہ ہماری خواہش ہے کہ ابھی یہ سیٹ اپ جو ہے وہ کچھ عرصہ اور چلنا چاہیے، اور اگر یہ ہمیں موقع ملے گا تو پھر ہم جو ہے آپ کو پرفارمنس دے کے بھی دکھائیں گے۔ یعنی یہ وہ سچویشن ہے جہاں پر آ کر اب عمران خان صاحب پھنس گئے ہیں اور عمران خان صاحب کو باہر نکلنے کا کوئی راستہ بھی نہیں مل رہا۔ ویسے بھی آج کا دن جو ہے وہ عمران خان صاحب کے لیے کچھ زیادہ اچھا نظر نہیں آ رہا، کیونکہ جو دھچکے ہیں وہ ان کو مسلسل پہنچ رہے ہیں۔ کل یہ جو ملاقات جس کا میں آپ کے ساتھ ذکر کروں، ویسے دیکھا جائے تو گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران عمران خان صاحب کو 3 بڑے دھچکے ملے ہیں، 3 بڑے دھچکے۔ ایک کہ چودھری مونس صلاحی صاحب کی طرف سے بھی ابھی تک ان کو گرین سگنل نہیں ملا، چودھری پرویز الہی صاحب نے ویسے ہی لال جھنڈی پکڑی ہوئی ہے، اور اس کے ساتھ یہ جو دھمکیوں والی سچویشن ہے اس نے عمران خان صاحب کو ایک ذرا ڈیفنسو پوزیشن پر لا کے کھڑا کر دیا ہے۔ دوسرا معاملہ جو ہے وہ بھی عمران خان صاحب سے ہی متعلق ہے، اور جس کے لیے عمران خان صاحب نے بڑی ہیوی انویسٹمنٹس کی تھیں، اور عمران خان صاحب نے جو میڈیا ٹرائل تھا شہباز شریف صاحب کا وہ بہت ہی زیادہ حد تک آگے بڑھایا تھا۔ معاملہ تھا وہ جو سیلاب زدگان اور زلزلہ زدگان کے لیے جو امداد آئی تھی، وہ الزام یہ لگایا گیا تھا کہ وہ شہباز شریف اور ان کے داماد جو ہے وہ ہڑپ کر گئے، اور اس چکر کے اندر ڈیلی میل کے اندر برطانیہ میں ایک سٹوری بھی چھپوائی گئی تھی۔ شہزاد اکبر صاحب نے اس موقع پر جب وہ مشیر احتساب تھے عمران خان صاحب کے، انہوں نے اس وقت دعویٰ کیا تھا کہ جناب شہباز شریف صاحب اتنے سچے ہیں تو وہ جائیں برطانیہ کی عدالت میں، وہاں پہ جا کر کیس کرے، اور میں یہ سارے کے سارے ثبوت لے کے میں خود پیش ہوں گا برطانیہ کی عدالت میں۔ شہباز شریف صاحب چلے گئے، شہزاد اکبر صاحب نے اس کے بعد کوئی ثبوت پیش نہیں کیا، اور اب جو ہے وہ ڈیلی میل نے انکنڈیشنل اپولوجی شائع کر دی ہے اپنے آن لائن ایڈیشن کے اندر، اور انہوں نے اس بات کا بھی اعلان کیا ہے کہ ہم اپنے ریگولر پرنٹ ایڈیشن کے اندر بھی یہ انکنڈیشنل اپولوجی یعنی معافی نامہ ہم شائع کریں گے۔ یہ جو معافی نامہ ان کی طرف سے سامنے آیا ہے اس کے اندر انہوں نے بڑی کلیئرٹی کے ساتھ اس بات کا اظہار کیا ہے کہ ارتھ کوئک وکٹمز کے لیے جو سٹوری ہم نے چھاپی تھی 14 جولائی 2019 میں، وہ تحقیقات کے بعد یہ بات ثابت ہوئی ہے کہ پاکستان کے اندر اس طرح کا کوئی کیس شہباز شریف کے خلاف اس وقت موجود نہیں ہے، لہٰذا وہ جو الزام عائد کیا گیا تھا کہ زلزلہ زدگان کے لیے جو پیسے دیے گئے تھے برطانوی ٹیکس پیئرز کی جو اماؤنٹ تھی وہ خرچ کی گئی ذاتی مفاد کے لیے یا اس کو ہڑپ کر لیا گیا، یہ ایلیگیشن، یہ الزام ہم وڈرا کرتے ہیں۔ یہ واضح طور پر انہوں نے یہ اس بات کا اظہار کیا ہے کہ جناب یہ ہماری غلطی تھی، ہم اس غلطی کی معافی مانگتے ہیں۔
यानी इस पैमाने पर भी इमरान खान साहब के इल्ज़ामात खरे नहीं उतरे और ये बात साबित हो गई कि जनाब यहाँ पर भी इमरान खान साहब ने हस्बे रवायत झूठ का ही सहारा लेते हुए सिर्फ और सिर्फ शरीफ फैमिली का मीडिया ट्रायल किया था। और इसके साथ साथ जो तीसरा धचका जिसका मैंने आपके साथ जिक्र किया था वो भी इमरान खान साहब और शरीफ फैमिली से ही रिलेट करता है। आपको याद है कि जिस वक्त इमरान खान साहब कंटेनर पे मौजूद हुआ करते थे, 126 दिन का धरना दिया था, उसके फौरी बाद जब ये पनामा वाला सिलसिला शुरू हुआ था तो इमरान खान साहब ने एक खिताब के अंदर इस बात का इजहार किया था कि मेरे एक दोस्त के ज़रिए शहबाज शरीफ साहब ने ये पनामा वाले मामले से पीछे हटने के लिए उनको 10 अरब रुपए रिश्वत की पेशकश की कि जनाब तू पैसे ले ला तो अपनी ज़ुबान बंद रख, पनामा के मामले में तुमने नहीं बोलना। और इमरान खान साहब ने इस बात का भी ऐलान किया था कि मैंने 10 अरब रुपए को ठोकर मार के पीछे फेंक दिया। उन्होंने कहा जनाब मुझे 10 अरब रुपया नहीं चाहिए, मुझे तो सिर्फ 5 करोड़ की घड़ी चाहिए। एनीवेज घड़ी वाला जिक्र मैंने वैसे ही ज़रा चस्के के लिए किया है ताकि पता चल जाए कि अगर 10 अरब रुपये वाकई मिलते तो इमरान खान साहब को ये 5-6 करोड़ रुपए की घड़ियां बेचने की क्या जरूरत है। उन्होंने कहा से 10 अरब तो वट्टो बाकी देखी जाएगी क्या होगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। इसका मतलब यह है कि वो सारे का सारा मामला झूठ था। फिर शहबाज शरीफ साहब ने इमरान खान के खिलाफ एक हद तक इज्जत का दावा दायर कर दिया लाहौर के ट्रायल कोर्ट के अंदर, यानी ये जो हमारी सिविल कोर्ट है। अच्छा, ये दावा चलता रहा, इमरान खान साहब पेश नहीं हुए, ना उनके वकील पेश हुए। और फिर जब वो पेश हुए तो उनका जवाब जो है वो सेटिस्फैक्ट्री करार नहीं दिया गया और उसके बाद ये मामला मुख्तलिफ तरीक़ों से लटकाया ही जाता रहा, जिस पर ट्रायल कोर्ट ने इमरान खान साहब का जो हक़ दिफा था यानी डिफेंस करने का जो राइट था उसको काला दम करार दे दिया। उन्होंने कहा नहीं जनाब आप जो है जानते बूझते हुए इस केस को लटका रहे हैं, उलझा रहे हैं, आप इस केस का सामना नहीं कर पा रहे, लिहाजा आपका ये राइट ऑफ डिफेंस है इसको ख़त्म किया जाता है। जिस पर इमरान खान साहब इस मामले को लेकर चले गए लाहौर हाई कोर्ट में और उन्होंने वहाँ पर ये इस्तदा की कि ये जो ट्रायल कोर्ट है यानी सिविल कोर्ट है, इसने जो ये फैसला दिया है मेरा राइट ऑफ डिफेंस को ख़त्म करने का, इसको बहाल किया जाए। हाई कोर्ट ने आज इमरान खान साहब को 440 वोल्ट का झटका लगाया है और उनको ये बात कही है कि जनाब ये जो ट्रायल कोर्ट ने आपका राइट ऑफ डिफेंस ख़त्म किया था ये फ़ैसला उनका बिल्कुल ठीक था। यानी हाई कोर्ट ने ये बात कह दी कि जो ट्रायल कोर्ट ने आपके हवाले से कहा कि आप इस मुकदमे को जानबूझकर मार्ज़ इल्तवा में रख रहे हैं, इसको लटका रहे हैं, इसके लिए ताख़ीरी हरबे इस्तेमाल कर रहे हैं क्योंकि आपके पास अपने डिफेंस में कहने के लिए कुछ नहीं है। आपके पास इस बात का कोई सबूत नहीं है कि शहबाज शरीफ साहब ने आपको 10 अरब रुपए की रिश्वत की पेशकश की। तो जब ये चीज़ सामने आ गई है, वाज़ेह हो गई है, तो फिर ये बात भी साबित हो गई है कि ये जो राइट ऑफ डिफेंस आपका ख़त्म किया गया है ट्रायल कोर्ट की तरफ से, ये फ़ैसला उनका बिल्कुल दुरुस्त है। लिहाजा लाहौर हाई कोर्ट ने इमरान खान साहब को ये जो राइट ऑफ डिफेंस बहाल करने की दरख्वास्त थी इसको मुस्तरद करते हुए ट्रायल कोर्ट का फैसला बरकरार रखा है। यानी अब इमरान खान साहब को लेने के देने पड़ेंगे और शहबाज शरीफ साहब ने उनके ऊपर ये जो हद तक इज्जत का दावा किया है, अच्छी खासी मोटी अमाउंट जो है अब इमरान खान साहब को पे करनी पड़ेगी शहबाज शरीफ साहब के लिए। इसका मतलब ये है कि एक एक करके इमरान खान साहब के जो तमाम ऑप्शंस हैं वो उनके हाथ से निकलते चले जा रहे हैं। क्योंकि जो बुनियादी, मैं आपसे कई मरतबा भी इस बात का जिक्र कर चुका हूँ कि इमरान खान साहब का कोई बुनियादी मकसद पाकिस्तान के अंदर कोई इस्तेहकाम पैदा करना या ये जो सियासी बहरान है या माशी बहरान है इसको ख़त्म करना नहीं है, बल्कि उनकी तमाम तर काविशों का जो बुनियादी जुज़ है वो यही है कि जनाब मुझे किसी न किसी तरीके से रिलीफ मिलना चाहिए। और रिलीफ वो क्या चाहते हैं? इक़्तिदार। और इक़्तिदार के लिए वो किसी भी एक्सटेंट पर जाने के लिए तैयार हैं, किसी भी हद पर जाने के लिए तैयार हैं और उसके लिए कोई भी तरीक़ाकार वो इस्तेमाल करने के लिए तैयार है। ये असम्बलियों की तहलील का जो प्लान है बग़ैर किसी से पूछे हुए, बग़ैर अपनी जमात से इवन मशवरा किए हुए जो ऐलान कर दिया, अब ये उनके गले की हड्डी बन गया है। चौधरी परवेज़ इलाही साहब तो बज़ाहिर तो यही लग रहा है कि वो इमरान खान साहब को ये बात बावर कराने की कोशिश करेंगे कि जनाब असम्बलियाँ ना तोड़ो। और ख़ुद इमरान खान साहब ने भी इस बात का जो इजहार है वो किया था कल जब उनकी मुलाकात हुई थी मुख्तलिफ़ अरकान असम्बली से, और अरकान असम्बली ने
ان کو اس بات سے آگاہ کیا تھا کہ جناب ابھی نہ اسمبلیاں توڑیں، یہ ابھی اس کا مناسب وقت نہیں ہے، یہ جو آپ پنگ پانگ کھیل رہے ہیں یہ کھیلتے رہیں، یہی کافی ہے۔ اس سے آگے بڑھنا یقینی طور پر جو ہے جماعت کے لیے اور جماعت کے سٹانس کے لیے اور اگلے الیکشنز میں کامیابی کے لیے بڑا ہی مشکل ہوگا، کیونکہ وہ عثمان بزدار صاحب کے دور میں تو کوئی کخ کم نہیں نا ہوا، لوگوں سے تو وہ ملتے تک نہیں تھے، کسی کو کوئی پیسہ تھیلا تو انہوں نے ترقیاتی فنڈز کے حساب سے جاری نہیں کیا، لہٰذا یہ جو سارے کے سارا یہ جو ترقیاتی بجٹ تھا عثمان بزدار صاحب کے دور میں کبھی 10% استعمال ہوا، کبھی 15% استعمال ہوا، کبھی 20%، اور ان کے 3.5 سال کے اندر جو میکسیمم بجٹ استعمال ہوا وہ تقریباً 40% تھا۔ یہ جو اینول ڈیولپمنٹ پروگرام ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ تو ان چیزوں کو بادر نہیں کرتے تھے۔ چودھری پرویز الہی صاحب کو اس بات کا اندازہ ہے کہ یہ جو ترقیاتی فنڈز ہیں اس سے کون کون سے بینیفٹس حاصل کیے جا سکتے ہیں، لہٰذا وہ انہوں نے اراکین اسمبلی کو اپنے پیچھے لگا لیا ہے، اور عمران خان صاحب کے لیے یہ سچویشن بہت ہی زیادہ خطرناک ہے، کیونکہ اگر ان کی جماعت سے بڑا سا گروپ الگ ہو گیا اور وہ چودھری پرویز الہی صاحب کے ساتھ کھڑا ہو گیا تو پھر ان کے لیے یہ سچویشن کو سنبھالنا بہت ہی زیادہ مشکل ہو جائے گا، لہٰذا یہ جو استعفوں کا اعلان کر کے عمران خان صاحب خود ایک ایسے کھوبے میں پھنس گئے ہیں جہاں سے باہر نکلنا ان کے لیے بہت ہی مشکل ہوتا چلا جا رہا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ منتوں، ترلوں، گوڈوں کو ہاتھ لگانے، پیروں کو ہاتھ لگانے، ٹھوڈی کو ہاتھ لگانے کے بعد دھمکیوں کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پین ہن صلح کر لو، کیونکہ معاملہ اب اس طرح آسانی کے ساتھ نپٹتا ہوا نظر نہیں آ رہا۔ اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔